خپل وادي وادي سواد نه د پاکستان د ټول نغټ خار کراچۍ ته په موټرسایکلو باندې د ټیم گرین رایډر ملګری چې کله حیدرآباد ته ورسېدل نو د پاکستان رایډر مشر پروفیسر سلمان او د هغو ملګرو یې درون هرکلی وکړو. پروفیسر سلمان څوک چې د ډیر وخت نه په موټرسایکل باندې د ګرځېدو شوقین دی او د خپلو بچو سره په موټرسایکل باندې د ټول ملک سفر کړی دی. پاسون نیوز ته وایي अब तक काफ़ी मनाजिल और काफ़ी कामयाबियाँ हम हासिल कर चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त BMTG के 14 एफिलिएटेड क्लब्स मौजूद हैं जिसमें टीम ग्रीन राइडर जो सवात है वो भी हमारे साथ शामिल है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मकसद सिर्फ़ पूरे पाकिस्तान के अंदर मोहब्बत और अमन का दर्स देना है और एक दूसरे के ख़यालात और कल्चर का एक्सचेंज है. तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इसमें बहुत कामयाब हैं और जिसकी आज ये ताज़ा मिसाल है कि टीम ग्रीन राइडर अपने सवात से टूर पर हमारे पास हैदराबाद BMTG के हेडक्वार्टर पहुंची है. रहमानुल्लाह और आफ्ताब हैं और अब्दुल्ला हैं और अवेस हैं, ये 4 राइडर्स हमारे पास मौजूद हैं. आए हैं बड़ा लंबा सफ़र करके सवात की वादियों से. अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ का मौसम इतना शानदार है और यहाँ पर ही एक गर्म मौसम देख रहे हैं और अजीब मौसम देख रहे हैं. तो ये पाकिस्तान की खूबसूरती है. तो अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने बड़ी हिम्मत की अपनी बाइक के ऊपर और हमें बड़ा फ़ख्र महसूस होता है कि अपर एरिया से लोग जब सिंध को विज़िट करने आते हैं तो हमें लगता है कि हम अपना काम बहुत बेहतर तौर पर अंजाम दे रहे हैं और हमारी मोहब्बतों का लेवल जो है वो अब सवात से लेकर आगे तक पहुंच चुका है. द नेशनल एडवेंचर मशर जमान शाह په حیدرآباد کې د کینګر جیل د سیل په موقع د سواد د ټیم گرین رایډر د ملګرو او د هغوی د علاقې ستاینه وکړي او ویل موږ چې کله هم سواد ته تللی یو نو دې خلکو موږ له ډیر عزت راکړی دی. जब भी हम वहाँ जाते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलती है और इंशाल्लाह इन्हें भी हम मायूस नहीं करेंगे. और ये केंजर झील पे इस वक्त हम खड़े हुए हैं. यहाँ से अभी इनका अगला सफ़र होगा कराची के लिए जिसमें मकली और शाहजहानी मस्जिद देखते हुए जाएंगे. हमारे बड़े अच्छे दोस्त अब्दुल्ला भाई और रहमानुल्लाह भाई, अवेस भाई और आफ्ताब भाई, तो हम इनको अभी भी खुश आमदीद कहते हैं और इनका पुरतबाक इस्तकबाल हमने किया. रात में पहुँचे 4 बजे और अब आइंदा भी ये या इनकी तरफ से कोई भी आएगा तो इंशाल्लाह सर आँखों पे. د ټیم رایډر ملګرو په خپل 14 ورځو چکر کې د سوات نه کراچۍ د سفر په دوران په لارو کې د ډیرو تاریخي ځایونو د سیل کولو وروسته د قائد اعظم محمد علي جناب په مزار باندې حاضري ورکړه او د مزار د پریډ او د نورو خپلو ځایونو ویډیوګانې ځان سره په خپل موبایلو کې سیو کړلې. کراچۍ د پاکستان د ټولو نه لوی ښار دی. د تاریخي ځایونو نه علاوه شپه د ورځې نه ګرمه وي. د خلکو تګ راتګ پکې سیوا وي ځکه خو شاعران په خپلو شعرونو کې صدارنګه ستاینې کوي. کراچۍ د رڼاګانو ښار کې مکه یاره د خپلې خړې کوڅې هېرې نه کړې د خپلې خړې کوڅې هېرې نه کړې. د سواد نه تر کراچۍ په موټرسایکلو باندې تل که یو طرف ته د ملګرو د چکر او د سیل خواهش پوره شو نو بل طرف ته دوی دا ثابته کړه چې پاکستان د امن زانګو ده. که پښتون دی، که پنجابی، که سندی او که بلوچي، ټول د یو بل سره ډیره مینه محبت لري او د یو بل نه زاریږي. امید لرم چې نننی پروګرام به ستاسو خوښ شوی وي. د راتلونکي بل پروګرام پورې خپل ورور صمد انجم له اجازت راکوي. په لوی الله مسپارم. د الله په امان.